बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि करबला के शहीदों का बदला किसने लिया था और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कातलों का क्या अंजाम हुआ था। प्यारे दोस्तों, साहिब तारीख तिबरी लिखते हैं कि अब्दुल्ला बिन कयास, जिसने मोहम्मद बिन अम्मार बिन यासर को कत्ल किया था, उसने इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कातलान में से मुख्तार सकफी को चंद आदमियों के नाम बता दिए, जिनमें अब्दुल्ला बिन असीद जानी, मालिक बिन नसीर बदी और हमल बिन मालिक महारवी भी थे। ये सब उस ज़माने में कादसिया में रहते थे। मुख्तार सकफी ने अपने सरदारों में से एक सरदार मालिक बिन उमरा नहदी को उनकी गिरफ्तारी के लिए चंद सिपाहियों के हमरा भेजा। उसने जाकर उन सबको गिरफ्तार कर लिया और इशा के वक्त उन्हें लेकर मुख्तार सकफी के पास पहुंचा। मुख्तार ने उन लोगों से कहा, ए अल्लाह और रसूल और आले रसूल के दुश्मनों, हुसैन इब्ने अली कहाँ हैं? मुझे बताओ, मुझे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत कराओ। ज़ालिमों, तुमने उस मुक़द्दस ज़ात को कत्ल किया जिन पर नमाज में तुम्हें दुरूद भेजने का हुक्म दिया है। उन्होंने कहा, अल्लाह आप पर रहम करे, हमें उनके मुकाबले में ज़बरदस्ती भेजा गया था, हम जाने के लिए तैयार नहीं थे, आप हम पर एहसान करें, हमें छोड़ दें। मुख्तार ने कहा कि नहीं, तुमने नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एहसान नहीं किया, उन पर तुम्हें रहम नहीं आया, तुमने उन्हें और उनके बच्चों को प्यासा रखा, पानी नहीं पीने दिया और आज हमसे एहसान तलब करते हो। फिर बदी से कहा कि तुमने हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की टोपी उतारी थी। अब्दुल्ला बिन कामिल ने कहा, जी हाँ, यही वो शख्स है जिसने उनकी टोपी उतारी थी। मुख्तार सकफी ने हुक्म दिया कि दोनों हाथ और दोनों पाँव काट कर इसको छोड़ दिया जाए, ये इसी तरह तड़प तड़प कर मर जाए। चुनाचे उसके हुक्म पर अमल किया गया। बदी के हाथों और पैरों से खून का धारा बहता रहा यहाँ तक कि वो मर गया। उसके बाद जहन्नमी और मुहारबी को कत्ल कर दिया गया। प्यारे दोस्तों, हकीम एक ऐसा शख्स था जिसका नाम हकीम बिन तुफैल ताई था, जिसने करबला में हज़रत अब्बास अलमदार के लिबास और असले पर कब्ज़ा किया था और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को माज़अल्लाह तीर मारा था। मुख्तार सकफी ने अब्दुल्ला इब्ने कामिल को उसकी गिरफ्तारी के लिए चंद सिपाहियों के हमरा भेजा। जब वो मुख्तार सकफी की तरफ पकड़कर उसे ला रहे थे, हकीम के घर वाले अदी बिन हातम, जो कि हातम ताई का बेटा था, उसके पास गए और कहने लगे कि तुम मुख्तार से सिफारिश करो कि हमारे भाई को छोड़ दे। अदी बिन हातम मुख्तार सकफी के पास पहुंचा और सिफारिश करने लगा। वो अदी के साथ इज़्ज़त के साथ पेश आया, उसे अपने पास बिठाया। अदी ने अपने आने की गर्ज बयान की। मुख्तार ने कहा, ए अबू ज़रीफ़, क्या आप कातिलाने हुसैन के लिए भी सिफारिश करते हो? उसने कहा कि हकीम पर झूठा इल्ज़ाम है, इसने ऐसा कुछ नहीं किया। उधर हकीम को अभी मुख्तार सकफी के पास लाया नहीं गया था, सिपाही उसे लेकर आ रहे थे और वो रास्ते में ही थे जब उन सिपाहियों को खबर हुई कि अदी बिन हातिम, जो कि इस वक्त मुख्तार सकफी के पास बैठा है और हकीम की सिफारिश कर रहा है और मुख्तार सकफी ने उसकी सिफारिश भी कबूल कर ली है, वो हकीम को रिहा कर देगा, तो उन सिपाहियों ने रास्ते में ही इस कातिल को इंजाम तक पहुंचा दिया। उन्होंने उसे एक कमरे में बंद किया और कहा कि तूने हज़रत अब्बास इब्ने अली के कपड़े उतारे थे, हम तेरी ज़िंदगी में तेरा लिबास उतारेंगे। चुनांचा उन लोगों ने उसे बिल्कुल नंगा कर दिया। फिर कहा, तूने हुसैन इब्ने अली को तीर मारा था, हम तुझे तीरों का निशाना बनाएंगे। ये कहकर उन्होंने उसे तीरों से मार मार कर हलाक कर दिया, उसे निशाने इबरत बना दिया। प्यारे दोस्तों, एक शख्स जिसका नाम ज़ैद बिन रकाब था, उस बदबख्त ने हज़रत अब्दुल्ला बिन मुस्लिम बिन अकील को तीर मारा था, जो उनकी पेशानी में लगा था। उन्होंने पेशानी को बचाने के लिए उस पर अपना हाथ रख लिया था, मगर तीर ऐसा लगा कि हाथ भी पेशानी के साथ पेवस्त हो गया था और जब कोशिश के बावजूद उनका हाथ पेशानी से जुदा ना हो सका तो उन्होंने बारगाह इलाही में दुआ की, या इलाहुल आलमीन, हमारे दुश्मनों ने जैसे हमें जलील किया है, तू भी उनको ऐसे ही जलील कर, और जिस तरह उन्होंने हमें कत्ल किया है तू भी उनको इस तरह ही कत्ल कर। और फिर आखिर में ज़ैद बिन रकाब ने
عبداللہ بن مسلم بن عقیل کے پیٹ میں ایک تیر مارا تھا جس سے وہ شہید ہو گئے تھے۔ ابن رکت کہا کرتا تھا کہ ان کے پیٹ کا تیر تو میں نے آسانی سے نکال لیا، مگر جو تیر پیشانی میں لگا کوشش کے باوجود وہ تیر نہ نکل سکا۔ مختار سقفی نے ابن کامل کو اس کی گرفتاری کے لیے روانہ کیا۔ ابن کامل سپاہیوں کے ساتھ پہنچ کر اس پر ٹوٹ پڑا۔ وہ بھی ایک بہادر آدمی تھا، تلوار لے کر اس کا مقابلہ کیا۔ ابن کامل نے اپنے سپاہیوں سے کہا کہ اسے نیزہ اور تلوار سے ہلاک نہ کرو بلکہ تیر اور پتھر مارو۔ سپاہیوں نے اس قدر تیر اور پتھر مارے کہ وہ گر گیا۔ ابن کامل نے کہا کہ دیکھو اگر جان باقی ہو تو اسے باہر لاؤ۔ دیکھا تو اس کی جان ابھی باقی تھی، اسے باہر نکالا گیا۔ ابن کامل نے آگ منگوا کر اسے زندہ جلا دیا۔ پیارے دوستو، عبید اللہ ابن زیاد وہ نام نہاد انسان تھا جو یزید کی طرف سے کوفہ کا گورنر مقرر کیا گیا تھا۔ اسی بدبخت کے حکم پر امام عالی مقام امام حسین علیہ السلام اور آپ کے اہل بیت کو تمام ایذائیں پہنچائی گئیں۔ یہی ابن زیاد موصل میں 30,000 فوج کے ساتھ اترا اور مختار سقفی نے اس کا مقابلہ کیا۔ مختار سقفی نے ابراہیم بن مالک اشتر کو اس کے مقابلے کے لیے ایک فوج دے کر موصل بھیجا۔ موصل سے تقریباً 25 کلومیٹر کے فاصلے پر دریائے فرات کے کنارے دونوں لشکروں میں مقابلہ ہوا اور صبح سے شام تک خوفناک جنگ جاری رہی۔ جب دن ختم ہونے والا تھا اور آفتاب قریب غروب تھا، اس وقت ابراہیم کی فوج غالب آ گئی اور ابن زیاد کو شکست ہوئی۔ اس کی فوج باغ کھڑی ہوئی۔ ابراہیم نے حکم دیا کہ مخالف فوج میں جو بھی ہاتھ آئے اس کو زندہ نہ چھوڑا جائے، چنانچہ بہت سے لوگوں کو ہلاک کیا گیا۔ اسی ہنگامے میں ابن زیاد بھی فرات کے کنارے محرم کی 10ویں تاریخ سن 67 ہجری کو ہلاک کیا گیا۔ اس کا سر کاٹ کر ابراہیم کے پاس بھیجا گیا۔ ابراہیم نے مختار کے پاس کوفہ بھجوایا۔ مختار نے دارالامارات کوفہ کو آراستہ کیا اور ابن زیاد کا سر ناپاک اسی جگہ پر رکھوایا جس جگہ اس مغرور حکومت اور اس مغرور شخص نے امام حسین علیہ السلام کا سر رکھا تھا۔ 6 سال ہوئے ہیں، وہی تاریخ ہے، وہی جگہ ہے۔ خداوند عالم نے اس مغرور فرعون کو ایسی ذلت اور رسوائی کے ساتھ ہلاک کیا۔ اسی کوفہ اور اسی دارالامارات میں اس بے دین کے قتل اور ہلاکت پر جشن منایا گیا۔ پیارے دوستو، قاتلان امام حسین علیہ السلام پر طرح طرح کے عذاب نازل ہوئے۔ جو لوگ حضرت امام حسین علیہ السلام کے مقابلے میں کربلا گئے تھے اور ان کے قتل میں شریک ہوئے تھے، ان میں سے تقریباً 6,000 کوفی مختار سقفی کے ہاتھوں ہلاک ہوئے اور دوسرے لوگ طرح طرح کے عذابوں میں مبتلا ہوئے۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ ان میں سے کوئی نہ بچا جس نے آخرت کے عذاب سے پہلے اس دنیا میں سزا نہ پائی ہو، اس دنیا کا عذاب نہ پایا ہو۔ ان میں سے کچھ تو بری طرح قتل کیے گئے، کچھ اندھے اور کوڑی ہوئے اور کچھ لوگ سخت قسم کی آفتوں میں مبتلا ہو کر ہلاک ہوئے۔ پیارے دوستو، آج کی ہماری ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ امید ہے کہ ہماری آج کی تاریخی اور اسلامی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ہمارا چینل یونیورسل انفو ضرور سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ہماری آنے والی تاریخی اور اسلامی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔